अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नाज़रीन डिजिटल के प्रोग्राम पस पर्दा के साथ मैं हूं शादाब मलिक। और हमारे साथ आज मौजूद हैं जनाब बिलावल बुखारी साहब, जो हमारे तजज़ियाकार हैं, हालात पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। बिलावल बुखारी साहब से आज हम ये डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान की सियासत, क्या जो मौजूदा सिनेरियो है, बिलखुसूस सुप्रीम कोर्ट का जो हालिया फैसला है जिससे PTI से उनका बल्ला छिन गया है, इसके दिलावर बुखारी साहब हमारे सियासी मंजरनामे पे क्या असरात मरतब हुए? बहुत शुक्रिया मलिक शहजाद साहब। मैं ये समझता हूँ कि ये जो आप पूरे पाकिस्तान के अंदर जो रोना रवाज पड़ा हुआ है, बड़ा शोर और गुल है कि हमसे बल्ला छीना गया, बल्ला छीना गया। सियासी जमातों के अंदर मुख्तलिफ बुरान आते जाते रहते हैं और सियासत के अंदर ये उतराव चढ़ाव लगा रहता है। मैं ये समझता हूँ कि इससे ज़्यादा जो परेशानी का बायस है, जितना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने देखा, जब आपने देखा कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद कर दिया गया, उसके बावजूद भी इलेक्शन हुए और हमारा जो इंतखाबी निशान तलवार थी वो भी छीना गया। फिर भी हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो सियासत के अंदर जो है ना वहाँ पर वो रही, और आस्ता आस्ता करते करते जो है ना आज के कितने सालों के बाद दोबारा उनका इंतखाबी निशान जो है, जो तलवार है, वो भी उनको वापस मिला। मैं ये समझता हूँ कि ये जो PTI है, बेसिकली तौर पर ये साबित जो इलेक्शन कमिश्नर के सामने और सुप्रीम कोर्ट के सामने ये चीज़ साबित करना ना कर सकी, जिसकी वजह से ये फैसला इनके ख़िलाफ़ गया। देखें, उन्होंने जितना जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाया, इंट्रा पार्टी इलेक्शन अगर वो किसी भी मरकज़ के अंदर बैठ कर करते और ऐसी जगह पर करते जहाँ पे आम उनका जो वोटर था, जो उनका जो पार्टी का जो जो वोट जो देने का जिसको इख्तियार हासिल था, उनका एग्जीक्यूटिव काउंसिल का मेंबर था, या जो उनका किसी जो भी उनके हल्के का जिम्मेदार था, जो उनको वोट देने वाले लोग थे, वो उनको वहाँ तक पहुँचाया ही नहीं गया। उनको पता ही नहीं चला कि कब इलेक्शन हो गया और कौन चेयरमैन बन गया, जिसकी वजह से जो है ना वो इलेक्शन कमिश्नर ने उनके इलेक्शन को कालअदम करवाया, और उसी की बुनियाद पर जो बल्ला इनको ना मिल सका। ये इसकी बेसिक में जो है जी, ना थी है। टेक्निकली आप कानूनदान भी हैं। बेशक टेक्निकली भी सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला बिल्कुल दुरुस्त है कि यानी ये इलेक्शन ऐसे हुए जैसे इमरान खान साहब अपनी क्रिकेट टीम मुंतखब कर रहे हों कि इसको स्लिप में खड़ा कर दो और उसको गली में खड़ा कर दो, उसको बॉलिंग दे दो और ये कर दो। ये सियासी पार्टी थी जिसको इलेक्शन कमीशन के असूलों के मुताबिक, कानून के मुताबिक इलेक्शन कराने चाहिए थे। लेकिन फिर यही कह रही है कि अगरचे हमारे इलेक्शन ठीक नहीं हुए, लेकिन बाकी पार्टियों ने भी उन्होंने भी ऐसे ही डंडी मारी है। इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, बाकी अगर किसी पार्टी ने डंडी मारी है, लेकिन उसने अगर मारी होगी भी तो मुझे तो इसका आइडिया नहीं है। अगर अगर किसी ने मारी भी है तो उन्होंने इलेक्शन ज़रूर करवाया। उसके ख़िलाफ़ अगर अगर नून लीग वालों ने इलेक्शन ना करवाया या किसी और पार्टी ने इलेक्शन नहीं करवाया, लेकिन उसकी किसी पार्टी ने वहाँ पर जाकर इलेक्शन कमिश्नर के सामने या कोर्ट के सामने कोई केस नहीं किया। PTI के बेशुमार लोगों ने वहाँ पर जाकर ये इस चीज़ को रिट दायर की कि भाई हमें इसके हमें इस इलेक्शन के बारे में हमें पता ही नहीं चला, और जो है ना ये हो गए, जिसकी वजह से वो ये इलेक्शन कमिश्नर ने इनको कालअदम करवाया। बिलावल बुखारी साहब, ये जो जुबान दराजियां हैं, यानी किसी को गालियां दे के, बोतानबाजी करके, इल्जामात लगा के और मोहतरम चीफ जस्टिस साहब के खिलाफ जुबान दराजी करके, क्या PTI को कोई फायदा होने की उम्मीद है? मैं नहीं समझता कि देखें कि हमारे जो रियासत के इदारे हैं उनको अगर हम मजबूत नहीं कर सकते तो कम से कम उन पर जो इत्मीनान है, जो उनके ऊपर एक हमारी अरसा दराज से एक पूरी हमारे जो बाहर की कुव्वत है उनके ऊपर नज़र है, मैं ये समझता हूँ कि इसका कोई फ़ायदा नहीं है। आप अपने इदारों पर यकीन करें, आप अपने इदारों के साथ मिलजुल के चलें। मैं ये समझता हूँ कि हमारा मुल्क भी मुस्तकम होगा और हमारे इदारे भी मुस्तकम होंगे, और हमारी रियासत के अंदर भी एक इंशाअल्लाह बदलाव आएगा। और हम सोशल मीडिया पे देखते हैं, क्योंकि यूथ की कुछ कुछ लोग ऐसे हैं कि जो PTI में हैं, हम उनकी तरफ से ये देखते हैं, जो उनकी पोस्ट्स होती हैं और जो उनकी हरकत मैं कहूँगा वो ऐसी हैं कि वो कहते हैं कि इमरान खान के अलावा पाकिस्तान में सब खराब है। हमारी जुडिशरी भी ठीक नहीं है, हमारे जर्नल भी ठीक नहीं है, बाकी सियासी पार्टियां भी ठीक नहीं है। एक वो बंदा है कि जिसने चंद क्रिकेट मैच जीते हैं, वही एक निजात दहिंदा और मसीहा है। क्या कहेंगे?
دیکھیں اگر یہ ہر آدمی کے جو اس کے کارکن ہوتے ہیں، جو اس کے جو فین ہوتے ہیں، ان کی اپنی ایک رائے ہوتی ہے، ان کے اپنے جذبات اور احساسات ضرور ہوتے ہیں، لیکن ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ایسا نہیں ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ دیکھیں پاکستان پی ٹی آئی کو انہوں نے بھرپور قوت بنا کے جو ہے نا وہاں حکومت میں اتارا گیا، اور حکومت کو ان کو دی گئی، اور فل فلیج ان کو پوری ہر ادارے نے ان کے ساتھ تعاون کیا جیسے ہی ہو سکتا تھا، ایون دیٹ کہ سب کا لاڈلا کرا دیا گیا، لیکن اس کے باوجود ہی وہ کو ڈیلیور نہیں کر سکا۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ جتنی بھی قرضہ پاکستان بننے کے بعد آج تک لیا گیا، وہ اتنا قرضہ اس نے ان 3 سالوں میں لے لیا، اور پاکستان کا ہر آنے والا بچہ بھی اس نے مقروض بنا دیا ہے، ڈیلیور نہیں کر سکا ہے، تو اس پر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو عمران خان صاحب کے پاس اپنا تھا ہی کیا جو اسٹیبلشمنٹ نے چھین لیا؟ دیکھیں عمران خان کے پاس تو کچھ نہیں تھا۔ جو عمران خان کے پاس جو تھا وہ تمام بے شمار لوگ مسلم لیگ سے آئے ہوئے، پاکستان پیپلز پارٹی سے گئے ہوئے، اور کاف سے گئے ہوئے، اور آزاد امیدوار جو مختلف لوگوں سے جو ہے نا جماعتوں سے اس کے پاس آئے ہوئے تھے۔ اس کا اپنے پاس تو تھا ہی کچھ نہیں، جو اس نے کیا لیا؟ اسٹیبلشمنٹ نے اس کے پاس کچھ نہیں لیا۔ جتنے بھی وہ لوگ تھے وہ دوسری جماعتوں کے لوگ تھے، دوسری جو ہے نا سیاسی پارٹیوں کے لوگ تھے۔ اس نے تو پی ٹی آئی والوں سے اسٹیبلشمنٹ میں کیا لے لیا؟ مجھے تو نہیں کوئی نظر آ آئے رہا ہوئے لیا ہوا۔ مہمان اگر واپس اپنے گھر میں چلے گئے تو اس میں اداسی اور یہ رونا، کیا اس کی کوئی جسٹیفیکیشن بنتی ہے؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر صبح کا بلا ہوا شام کو گھر آ گیا ہے تو اس کو بلا ہوا نہیں کہتے۔ جو اپنی پارٹی کے اندر واپس جا رہے ہیں یا جا چکے ہیں، یا آزاد امیدوار الیکشن لڑ کے اپنی پارٹی میں واپس چلے جائیں گے، میں یہ سمجھتا ہوں ان کے لیے یہ بہترین ان کی رائے جو ہے نا حکمت عملی ہوگی کہ یہ آزاد امیدوار الیکشن لڑیں گے بغیر کسی اپنے ذاتی انتخاب بھی نشان پہ، اور اس کے بعد وہ اپنی جو آنے والی جو حکومت جو بن رہی ہے اس پر چلے جائیں گے، تو یہ ان کے لیے بہتری ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ اگر وہ جو ہے نا اسی جماعت میں رہیں گے، اب ان کو سمجھ آ چکی ہے جو 9 مئی کو ہو چکا ہے، یا اس کے پہلے ہوا، یا بعد میں ہوا، یہ ابھی ہونے والا ہے، یہ لوگوں کو پتہ چل چکا ہے، تو میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے نا اب یہ لوگ غلطی کریں گے۔ تو یہ جو آج کا سینیریو ہے جس میں یعنی ایک مکتبہ فکر ہے، یعنی چند ہمارے جرنلسٹ بھی ہیں، کچھ ہمارے وہ تجزیہ کار بھی ہیں، وہ تو کہتے ہیں کہ ظلم کی انتہا ہو گئی ہے، خان صاحب جیل میں چلے گئے ہیں۔ تو کیا یہ ماضی سے ناآشنا لوگ ہیں، یا پھر یہ ایک پالیسی، ایک سازش ہے؟ دیکھیں خان صاحب تو بعد میں جیل میں گئے۔ آپ دیکھیں نواز شریف صاحب کو دیکھیں، نون لیگ کی پوری ٹیم کو دیکھیں، انہوں نے کتنا عرصہ جیل کے معاملات، ان کی دور حکومت میں وہ جیلوں میں رہے۔ مریم نواز کو دیکھیں، باقی جتنے بھی جو ان کے نون لیگ کے لوگ ہیں، باقی سب کے سب کو انہوں نے جیل کے علاوہ تو اور کہیں باہر رکھا ہی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے وہ زرداری صاحب نے کہا تھا نا، ڈرو اس وقت سے کہ جب آپ کو جیل میں ڈالا جائے گا، ہم لوگ تو پھر بھی برداشت کر لیں گے، لیکن آپ سے برداشت نہیں ہو پائے گا۔ تو آج وہی سلسلہ ہے، جیسا انہوں نے کیا ہے وہ ایسا بھر رہے ہیں۔ تو یہ کون سا ایجنڈا ہے بلاول بخاری صاحب کہ ایک جماعت اور اس کے جو سوشل میڈیا کے جو اس کے ایکٹیوسٹ ہیں، اور ہمارے میڈیا کے چند لوگ، ہمارے چند چینل، وہ صبح سے شام تک ایک ہی پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ پاکستان میں سب برا ہے، اسٹیبلشمنٹ، جوڈیشری، میڈیا، ہماری بیوروکریسی، اس ملک میں کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یہ کیا ایک سازش ہے؟ دیکھیں میں اس میں یہ کہتا ہوں کہ یہ لوگوں کا اپنا ایک مائنڈ سیٹ ہے، جس کی ان کی وہ بس جس طریقے سے کسی کے دماغ میں اس کو بھرا گیا ہے، اور اسی کے مطابق جو اس کو سمجھایا گیا ہے وہ کر رہا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اہل علم آدمی یا کوئی دانشور یا کوئی سیاسی آدمی یا سیاسی بصیرت رکھنے والا آدمی اس طریقے کی کوئی سازش کا حصہ بن سکتا ہے، یا ایسا کوئی سازش کر سکتا ہے۔ جی، اور صرف جیل جانے سے کوئی یعنی ہے کہ حالات اتنے تبدیل نہیں ہوتے، جیسے نواز شریف صاحب اور پیپل پارٹی نے کئی دفعہ جیلیں دیکھی اور حکومتیں کی، حالات بہتر بھی ہو سکتے ہیں خان صاحب کے لیے۔ جی دیکھیں نا، آپ دیکھیں نواز شریف صاحب کو 6 سال کے بعد آج دوبارہ پھر پاکستان کے اندر وزیر اعظم کے لیے لوگوں کی شور ہے کہ جو ہے نا وہ وزیر اعظم بن رہے ہیں۔ حالانکہ اس طرح کی صورتحال بڑی مختلف ہے، لیکن اس کے باوجود بھی 6 سال جلا وطنی کے بعد، 6 سال قید کے بعد، مختلف اپنی تمام پوری فیملی کو قید کروانے کے بعد، پوری نون لیگ کو قید ہوئی، کتنا ان کے اندر مشکلات وقت آیا، کتنی پریشانی کا باعث بنا، جہاں تک کہ وہ جنازے بھی نہیں دیکھ سکے، اس کے باوجود بھی آج وہ میدان کے اندر کھڑے ہیں۔ میں پی ٹی آئی والوں کو یہ کہوں گا کہ دیکھیں
जमातों के ऊपर, सियासत के ऊपर जो है ना मुश्किलात आती जाती रहती हैं। कम से कम इन बाकी दूसरी सियासी जमातों से आप सीखें। मैं ये समझता हूँ कि अगर आपके अंदर इस्तेकामत रहेगी, हौसला रखें, इस्तेकामत रखें। वक्त बदलता रहता है, हालात बदलते रहते हैं, क्या पता है कल आपके लिए भी आने वाला दौर अच्छा दौर साबित हो सके, उसके लिए इंतज़ार करें। जनाब हमारा आपने कोई क़यामत नहीं टूटी है जनाब, हालात बदलेंगे, इस मुल्क में सूरज तुलू होता है, यहाँ बाढ़ें आएंगी, ये औखा वक्त जो है ये भी जल्दी टल जाएगा। थोड़ा हौसला रखें, हिम्मत रखें, ये जगह भी कोई सदाबहार नहीं है। शादाब मलिक को दीजिए इजाज़त।